मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने यौम शहदाए पुलिस के हवाले से अपना खुसूसी पैगाम जारी कर दिया। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी करदा अपने पैगाम में लिखा कि पाकिस्तान पुलिस के शहदा को खिराज अकीदत पेश करते हैं। इसी हवाले से आपको बताएं कि DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने यौम शहदा पुलिस के हवाले से अपना खुसूसी पैगाम जारी कर दिया। इसी हवाले से बात करेंगे, रिपोर्टर स्टार एशिया न्यूज़ ईद मोहम्मद हमारे साथ मौजूद हैं। ईद मोहम्मद, इस ट्वीट का क्या अहवाल है, आगाह कीजिएगा। जी ईद मोहम्मद, आप सुन पा रहे हैं हमें? आपको बताएं कि DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने यौम शहदाए पुलिस के हवाले से अपना खुसूसी पैगाम जारी कर दिया। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी करदा अपने पैगाम में लिखा कि पाकिस्तान पुलिस के शहदा को खिराज अकीदत पेश करते हैं। इसी हवाले से दोबारा से राब्ता करेंगे ईद मोहम्मद से। ईद मोहम्मद, इस ट्विटर पैगाम के हवाले से यौम शहदाए पाकिस्तान पुलिस मनाया जा रहा है, तो इसी हवाले से DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने यौम शहदाए पाकिस्तान पुलिस के हवाले से पैगाम जारी किया है। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्विटर पर जारी करदा पैगाम में लिखा है कि पाकिस्तान पुलिस के शहदा को खिराजी अकीदत पेश करते हैं। पुलिस किसी भी बहरान में सबसे अव्वल का किरदार अदा करती है। DGISPR का मजीद कहना था कि पुलिस मुश्किल के वक्त में फख्र के साथ अपने फराइज सर अंजाम देती है। जी आपको बताएं कि DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने यौम शहदा पुलिस के हवाले से अपना खुसूसी पैगाम जारी कर दिया। उन्होंने कहा कि ये शहदा फ्रंट लाइन पर रहकर इस मुल्क की आवाम की हिफाजत करते हैं। ईद मोहम्मद, आपका बहुत शुक्रिया, हमें तफसीलें आगाह कर रहे थे। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर लाहौर का दौरा, आर्मी चीफ की हाजिर और रिटायर्ड आर्मी अफसरान से अहम मुलाकात हुई है। अफसरान से पेशा वाराना उमूर, खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और अमन व अमान के सामरात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। खबर दे आपको, ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स लाहौर का दौरा हुआ है। आर्मी चीफ की हाजिर और रिटायर्ड आर्मी अफसरान से अहम मुलाकात हुई है। अफसरान से हमेशा वालिहाना उमूर, खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल समेत अमन व अमान के सामरात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। खबर दे आपको, ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स लाहौर का दौरा हुआ है। आर्मी चीफ की हाजिर और रिटायर्ड आर्मी अफसरान से अहम मुलाकात हुई है। इसी हवाले से बात करेंगे अब्दुल वहीद रब्बानी से। वहीद, बताइएगा कि इस अहम मुलाकात का क्या अहवाल है? जी आपको बताएं कि ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स लाहौर का दौरा हुआ है। आर्मी चीफ की हाजिर और रिटायर्ड आर्मी अफसरान के साथ अहम मुलाकात हुई है। अफसरान से पेशा वाराना उमूर, खित्ते की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल समेत अमन व अमान के समरात पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई है। वहीद, क्या तफसीलात हैं, इस हवाले से आगाह कीजिएगा। जी वहीद, आपको बताएं कि ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स लाहौर का दौरा हुआ है। आर्मी चीफ की जानिब से हाजिर और रिटायर्ड आर्मी अफसरान से अहम मुलाकात हुई है। अफसरान से पेशा वाराना उमूर, खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल समेत अमन व अमान के समरात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। खबर दे आपको, ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स लाहौर शहर का दौरा हुआ है। वहीद से इस हवाले से तफसीलात जानेंगे। वहीद, इस मीटिंग का अहम जो अहवाल है, अहम मुलाकात हुई है, इस हवाले से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल अबू बकर, आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा आज थोड़ी देर पहले लाहौर पहुंचे हैं, जहां पे उन्होंने जो ISPR के मुताबिक जो तमाम तर हाजिर और इसके साथ जो साबिक जर्नल्स हैं उनके साथ मीटिंग की है। और ख़ास तौर पर जो हमारे जो साबका आर्मी चीफ थे, जिनमें जनरल रहीम शरीफ, इसके साथ जनरल करामत और जनरल राशिद महमूद और दीगर शामिल थे। और बात की गई क्या क्या आज इस मुलाकात में तय पाया, तो हमारे खिते में जो अमन के हवाले से और इसके साथ सिक्योरिटी जो सूरत आ रहा है उसको जेर बहस लाया गया है। आर्मी चीफ का कहना था कि जो मुल्क को दरपेश मुश्किलात और इसके साथ साथ दीगर जो मसाइल हैं उसका जो
के साथ उनका मुकाबला किया जाएगा। और इसके साथ साथ जो 5 अगस्त को कश्मीर डे आ रहा है पाकिस्तान ने, जिसके लिए ये फैसला किया है कि मुल्की सतह पर बड़ी एक धूमधाम के साथ ये मनाया जाएगा और कश्मीर से जारी यकजहती की जाएगी। इस हवाले से भी इस तरह के मुताबिक गुफ्तगू की गई और आर्मी चीफ ने इस बात की मजीद तस्दीक की है कि जो आर्मी चीफ हैं वहाँ पहुंचे हैं तो उन्होंने जो साबका जनरल, उसके साथ आज़म सदर जनरल हैं, उनसे जो मुलाकातें की हैं, आम मीटिंग की है। जी आपको बताएं कि ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स लाहौर का दौरा हुआ है। आर्मी चीफ की हाजिर और रिटायर्ड आर्मी अफसरान से अहम मुलाकात हुई है। अब्दुल वहीद रबानी, आपका बहुत शुक्रिया। खबर दें आपको, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने पुलिस के शहदा की यादगारी पर हाजिरी दी है। फूलों की चादर चढ़ाई और पुलिस के शहदा के लिए खुसूसी दुआएं भी की गई। खबर दें आपको, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार यौम शहदा पुलिस के मौके पे माल रोड पर पुलिस शहदा की यादगार पर पहुंचे और शहदा के इसाले सवाब के लिए फातह खानी भी की गई। उस्मान बुज़दार ने शहीद होने वाले पुलिस अफसरान और जवानों की अजीम कुर्बानी को खिराज अकीदत पेश किया। सरदार उस्मान बुज़दार का इस मौके पे कहना था कि अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानें देने वाले पुलिस अफसरान और जवानों की जुर्रत को सलाम पेश करता हूँ। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की ज़ेर सदारत कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर वज़ारत ख़ारजा में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। वज़ीर ख़ारजा ने तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं को मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों और ख़ित्ते में अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग दी। आपको बताएं कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का इस हवाले से कहना था कि तमाम कश्मीरी गुज़श्ता साल 5 अगस्त को भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में किए गए गैर आइनी और यकतरफा इक़दामात को यकसर मुस्तरद कर चुके हैं। पाकिस्तान ने भारत की मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों को हर बैनुल अक़वामी फ़ोरम पर बेनकाब किया है। मकबूजा कश्मीर की हैसियत में तब्दीली के भारतीय गासिबाना इक़दाम के खिलाफ कल मुल्क भर में यौम इस्तेहसाल मनाया जाएगा। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियाँ, इज्तिमा और तकारीब का अहतमाम किया जाएगा। भारत ने 5 अगस्त 2019 को मकबूजा जम्मू कश्मीर में कर्फ्यू नाफिज किया था और लॉकडाउन के दौरान मोबाइल इंटरनेट सर्विस समेत दीगर पाबंदियां आयद कर दी थीं। पार्लियामेंट से आर्टिकल 370 और 35A को ख़त्म करके कश्मीर को तकसीम करने का फार्मूला पेश किया गया और करारदाद अक्सरियत की बुनियाद पर मंजूर कर ली गई। भारतीय सदर ने आर्टिकल 370 और 35A के खात्मे के लिए ऑर्डिनेंस पर दस्तखत किए। आपको बताएं कि मुजाहिरों के डर से मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस ने मजीद पाबंदियां आयद कर दी हैं। श्रीनगर में कर्फ्यू लगा दिया गया है। आर्टिकल 370 के खात्मे को 1 साल मुकम्मल होने पर भारतीय फौज ने कश्मीरी की आवाम के हवाले से मजीद मुश्किलात पैदा कर दी हैं। श्रीनगर को फौजी मुहासरे में ले लिया गया, किसी को बाहर निकलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। भारतीय फौज जगह जगह नाके लगा कर बैठ चुकी है, जबकि गासिब फोर्सेस ने छापे मारकर मुख्तलिफ शहरों से मुतअद्दिद नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बताएं कि मकबूजा वादी में गुज़श्ता 1 बरस से इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों का सिलसिला जारी है। भारतीय फ़ौज ने इस तमाम अरसे के दौरान कश्मीरी अवाम को हस्बे विजह में रखा हुआ है और ऐसी सूरत हाल में रखा हुआ है कि वहाँ की आवाम शदीद परेशानी से दो चार है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद का 5 अगस्त के हवाले से मकबूजा कश्मीर और अयोध्या में मंदिर की तामीर पर खुसूसी पैगाम सामने आ गया। उनका इस हवाले से क्या कहना था, आपको भी सुनाते हैं। 5 अगस्त को हिंदुस्तान ने 370A को ख़त्म करके कश्मीरियों के लिए जीना और हराम कर दिया और जो आज़ादी के मतवाले अपनी जान हथेलियों पर रख के अपनी आज़ादी की जद्दोजहद कर रहे थे,
ان کے لیے اور مشکلات پیدا کر دیں، اور اسی دن کا انتخاب ایودھیا میں، ایودھیا کی بابری مسجد کو رام مندر میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا۔ اور یہ مودی سرکار نے 30 سال پہلے جب ایودھیا آیا تو یہ بات کہی، اور 30 سال سے ان بتوں کی تیاری تھی اور اس بابری مسجد کو مندر میں تبدیل کرنے کا سلسلہ جاری تھا، اور یہ کام ہندوستان کے ہر سیاستدان نے بابری مسجد پر، ہندو سیاستدان نے سیاست کی، لیکن آج ہندوستان ایک رام نگر بن گیا ہے۔ آج ہندوستان شری رام کے ہندو دت کا ایک ملک بن گیا، اور وہ سیکولر ہندوستان جس میں آزادی اور اصول اور مذہبی رواداری کی بات تھی وہ دم توڑ گیا ہے، اور پاکستان کے تمام مسلمان، سارا عالم اسلام آج کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے اور ہندوستان کے مسلمانوں کے ساتھ کھڑا ہے، کیونکہ مسلمان پہ فرض ہے کہ جب دوسرا مسلمان مصیبت میں ہو تو اس کے ساتھ کھڑا ہو، حق کی آواز بلند کرے، اور پاکستان کشمیر کی آزادی کے لیے اور ایودھیا میں بابری مسجد کو رام مندر بنانے کی پرزور مذمت کرتا ہے، اور پاکستان کا بچہ بچہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سانحہ اے پی ایس کیس کی سپریم کورٹ میں سماعت کے دوران عدالت نے 4 ہفتے میں حکومت سے جواب طلب کر لیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس گلزار احمد اور جسٹس اعجاز الحسن پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سانحہ اے پی ایس کیس کی سماعت کی۔ ورثاء نے سپریم کورٹ میں دہائی دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں انصاف چاہیے، جس پر چیف جسٹس گلزار احمد نے کہا کہ یہ آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اسی لیے بیٹھے ہیں، لیکن ابھی کمیشن کی رپورٹ نہیں پڑھی۔ بعد ازاں اعلیٰ عدلیہ نے انکوائری کمیشن کی رپورٹ وفاقی حکومت سے 4 ہفتوں میں جواب طلب کرتے ہوئے اٹارنی جنرل سے کہا کہ حکومت سے ہدایت لے کر آگاہ کیا جائے۔ احتساب عدالت نے ٹھٹھہ واٹر سپلائی غیر قانونی ٹھیکوں کے ریفرنس میں سابق صدر آصف علی زرداری پر فرد جرم کی کارروائی 7 اگست تک مؤخر کر دی۔ عدالت نے سابق صدر کی 1 روزہ حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی ہے۔ احتساب عدالت میں ٹھٹھہ واٹر سپلائی غیر قانونی ٹھیکوں کے نیب ریفرنس پر اہم سماعت ہوئی۔ عدالت نے آصف علی زرداری کی ریفرنس خارج کر کے بری کرنے کی ہدایات جاری کر دی، جس پر نیب سے جواب طلب کر لیا گیا، جبکہ فاروق ایچ نائک کی عدم دستیابی کے باعث سماعت غیر کارروائی ملتوی کر دی گئی۔ آپ کو بتائیں کہ اتحاد کا معاملات سلجھانے کے لیے مسلم لیگ کاف اور ایوان وزیر اعلیٰ کے درمیان اہم رابطہ ہوا۔ مسلم لیگ کاف کی قیادت اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے درمیان آج انتہائی اہم ملاقات ہو سکتی ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اور مونس الہی کی قیادت میں آج مسلم لیگ کاف کا وفد سردار عثمان بزدار سے اہم ملاقات کرنے کے لیے جائے گا۔ ملاقات 4 بجے ایوان وزیر اعلیٰ میں ہوگی۔ ملاقات میں اتحاد کے امور، حلقوں کے ترقیاتی کام اور عوامی مسائل پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ مسلم لیگ کاف کی قیادت بعض امور پر اپنے تحفظات سے آگاہ کرے گی۔ مسلم لیگ کاف کے گزشتہ روز اراکین قومی اسمبلی کے اجلاس میں حکومت سے متعلق شکوے شکایات سامنے آئے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے گراں فروشوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کا حکم جاری کر دیا۔ سردار عثمان بزدار نے ضلعی سطح پر پرائس کنٹرول کمیٹیوں کو فعال بنانے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ سردار عثمان بزدار کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ عوام کو گراں فروشوں کے سپرد نہیں کیا جا سکتا، غفلت برداشت نہیں کی جائے گی، عوام کو مصنوعی مہنگائی کرنے والوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے۔ صوبے بھر میں مہنگائی، ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف بھرپور انداز میں خود مانیٹرنگ کروں گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ گراں فروشی اور ذخیرہ اندوزی کرنے والے قانون سے نہیں بچ سکتے۔ اس حوالے سے آپ کو آگاہ کریں کہ سردار عثمان بزدار کا اس حوالے سے مزید کہنا تھا کہ عوام کو گراں فروشوں کے سپرد نہیں کیا جا سکتا، غفلت برداشت نہیں کی جائے گی، عوام کو مصنوعی مہنگائی کرنے والوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتا۔ اسی حوالے سے سردار عثمان بزدار کا مزید کہنا تھا کہ اس سے قبل کئی گراں فروشوں کے خلاف بھرپور قانونی کارروائیاں عمل میں لائی گئی ہیں، جبکہ مختلف شہروں میں عوام کی جانب سے شکایات موصول ہوتی تھی
کہ یہ مصنوعی مہنگائی کی جا رہی ہے، لیکن اس بات کا نوٹس لینے کے بعد سردار عثمان بزدار نے ایکشن لیا اور انہوں نے کہا کہ تمام گراں فروشوں کے خلاف بھرپور قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف پہنچایا جا سکے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گراں فروشوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کا حکم جاری کر دیا۔ سردار عثمان بزدار نے ضلعی سطح پر پرائس کنٹرول کمیٹیوں کو فعال کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ سردار عثمان بزدار کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ عوام کو گراں فروشوں کے سپرد نہیں کیا جا سکتا، غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان کا کہنا ہے کہ کرونا سے نمٹنے کے لیے اقدامات کو سپریم کورٹ نے خوب سراہا ہے۔ بزدار حکومت کے اعلانات سے زیادہ اقدامات بولتے ہیں۔ مہلک وائرس کے خلاف نمایاں کامیابی حاصل ہو رہی ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ کرونا وائرس کے حوالے سے از خود نوٹس کیس کی سماعت کے دوران معزز ججز صاحبان نے بزدار حکومت کے انتظامات کو مؤثر قرار دے دیا۔ معزز بینچ نے کہا کہ بزدار حکومت کے کرونا مخالف اقدامات مثبت اور درست سمت میں جا رہے ہیں۔ فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی قیادت میں صوبائی حکومت کرونا وبا سے نمٹنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کی جانب سے سویڈن میں عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین پی او سی گلوبل میاں محمد طارق، شاہد نسیم، زبیر حسین سمیت معروف سماجی اور کاروباری شخصیات نے بھرپور انداز میں شرکت کی۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان اوورسیز کمیونٹی گلوبل کی جانب سے عید ملن پارٹی کا اہتمام سویڈن کے مقامی ہوٹل میں کیا گیا۔ عید ملن پارٹی میں چیئرمین پی او سی گلوبل میاں محمد طارق نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں پاکستان کی سالمیت اور بقا کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ اس موقع پہ شرکاء کا کہنا تھا کہ بحیثیت قوم ہم پاکستان کی طرح سویڈن میں بھی 5 اگست کو یوم استحصال بھی بنائیں گے اور دنیا کو پیغام دیں گے کہ کشمیر صرف پاکستان کا ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں۔ آپ کو بتائیں کہ عید الاضحیٰ تو گزر گئی لیکن زندہ دلان لاہور کی جانب سے دعوتوں کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے۔ رشتہ داروں سمیت دوستوں کی جانب سے خوابوں اور دعوتوں کا سلسلہ عروج پر ہے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے عید محمد سے۔ عید محمد بتائیے گا کہ عید کے 3 دن تو گزر چکے ہیں اور ابھی بھی دعوتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ زندہ دلان لاہور آخر کیا چاہتے ہیں؟ جی بالکل جی، عید الاضحیٰ تو گزر گئی ہے لیکن شہر لاہور کے رہنے والے لاہوری اپنے ہی انداز سے تہواروں کو مناتے ہیں۔ تو عید الاضحیٰ ختم ہونے کے باوجود بھی دعوتوں کا سلسلہ جاری ہے اور اولڈ مصرینز کی جانب سے پروکار گیٹ ٹوگیدر کا اہتمام کیا گیا ہے۔ تو اولڈ مصرینز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں، یہ کیا کہیں گے؟ جی بتائیے گا جی آپ۔ جی تھینک یو۔ آج ایک لمبے عرصے کے بعد تقریباً 3 ڈیکیڈز گزر رہی ہیں، ایسے لگ رہا ہے جیسے 3 دنوں کی بات ہے اور ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے آج ہماری خوشیاں دوبارہ نکھر کے واپس آ گئی ہیں۔ الحمدللہ اٹ از دا گریٹ اوکیشن۔ ہاں جی آپ بتائیے گا جی۔ جی بہت شکریہ، اللہ کا احسان ہے کہ ہم اسکول لائف کے اسٹوڈنٹس ہیں۔ اسلامیہ اسکول مصری شاہ لاہور میں ہم پڑھتے تھے اور 9-10 میں ہم نے اکٹھے کی اور ایسے لگتا ہے جیسے ہم اس کلاس میں دوبارہ اگین بیٹھے ہوئے ہیں، چائلڈہڈ میں واپس چلے گئے ہیں۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ الحمدللہ سب لوگ جو ہیں بڑی محنت کے ساتھ اکٹھے ہوئے ہیں یہاں، اور اس میں ان کو اکٹھا کرنے میں بھی کچھ دوستوں کا، اویس کا اور فیصل کا، ان کا، اور ابرار احمد صدیقی کا، ان کا بڑا بہت زیادہ کردار ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی ہم اسی طرح اس گیٹ ٹوگیدر نے ہماری عید الاضحیٰ کو انہانس کر دیا، اس کی خوشیوں کو انہانس کر دیا۔ جی بالکل، عید الاضحیٰ کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا ہے۔ تو ہم میرے عقب میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جو گیٹ ٹوگیدر اولڈ مصرینز کی جانب سے کیا گیا ہے، خوب انجوائے کر رہے ہیں، اپنے مزے سے کھانے کھابے کھا رہے ہیں۔ تو بالکل لاہوری ہے، کھانے کھابوں کے حوالے سے بھی اپنے ہی مثال آپ ہیں۔ تو اس طرح کے گیٹ ٹوگیدر کا سلسلہ ہونا چاہیے۔ نہ صرف یہ جو گیٹ ٹوگیدر کا سلسلہ صرف دوستوں کی حد تک ہی محدود نہیں ہے بلکہ تمام رشتہ داروں میں بھی دعوتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ جی عید محمد آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں صبح سویرے بوندا باندی اور ہلکی بارش کے باعث
मौसम सुहाना हो चुका है। शहर कायद में मुसलसल चौथे हफ्ते बारिशों का सिलसिला कई दिनों से वक्फे के साथ जारी है। शहर के ज़्यादातर इलाकों में इस वक्त मौसम खुशगवार नज़र आ रहा है। महकमा मौसमियात ने जुमेरात से बारिशों का नया सिलसिला शुरू होने की पेशगोई भी कर दी है। बारिशों के बायस कराची और हैदराबाद में अर्बन फ्लडिंग का खतरा भी जाहिर हो रहा है। आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की जानिब से अर्बन फ्लडिंग से बचाव के लिए मौसर इक़दामात करने का हुक्म जारी कर दिया गया। आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब ने मुतल्लिका हुक्काम को अर्बन फ्लडिंग से बचाव के लिए बर वक्त और मौसर इक़दामात के लिए वार्निंग जारी करते हुए बरसाती नाले, ड्रेन और वाटर चेंजर्स की फौरी सफाई का हुक्म जारी कर दिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि बारिशों के पेश नज़र पेशगोई इक़दामात यकीनी बनाए जाएंगे। वासा और तमाम लोकल गवर्नमेंट्स पेशगी इंतज़ामात को यकीनी तौर पर मुकम्मल करेंगे। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे। यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। 10 मिनट पर सिर्फ स्टार